अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर में कोशिशें तो बहुत की गई कि किसी तरीके से एहतजाज की सूरत हाल को कंट्रोल कर लिया जाए, लोगों को रोक लिया जाए, लेकिन आज 9 जून है और 9 जून को हम जो सूरत हाल देख रहे हैं उससे ये साफ मालूम हो रहा है कि हुकूमत अपने तमाम तर कोशिशों के बावजूद वो मकासद हासिल करने में नाकाम रही है जो वो हासिल करना चाहती थी। 9 जून को भिंबर से तकरीबन 2000 के करीब लोग निकले हैं एहतजाज के लिए, और ना सिर्फ ये कि भिंबर से बल्कि कोटली, पलंदरी और दीगर इलाकों से भी लोग अब मीरपुर की तरफ जा रहे हैं और मीरपुर से रावलाकोट और रावलाकोट से फिर ये तमाम लोग मुजफ्फराबाद की तरफ रवाना होंगे। मुजफ्फराबाद में भी आज जो सूरत हाल रही, ताजिरों ने अपनी मर्ज़ी से वहाँ पर दुकानें बंद रखी। अगरचे ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से ताजिरों को ये कहा गया कि वो दुकानें खोल सकते हैं, लेकिन कई ताजिर ऐसे हैं जिन्होंने ये कहा कि अपनी मर्ज़ी से वो इस एहतजाज में शामिल हैं, उन्हें कोई उन पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की गई है और अपने हकूक़ के हक़ में, अपने मुतालबात के हक़ में वो एहतजाजन दुकानें बंद करें। अगरचे मुज़फ़्फ़राबाद में सरकारी दफ़ातर खुले थे, पुलिस भी गश्त कर रही थी, फ़ोर्सेस भी गश्त कर रही थी, लेकिन उसके बावजूद ताजिरों ने दुकानें खोलने से इनकार कर दिया। उसके साथ साथ हम ये भी देख रहे थे कि मुख्तलिफ़ चौक चौराहों पर भी नौजवान टोलियों की शक्ल में नज़र आए। BBC की तरफ से मुसलसल इस हवाले से ये तमाम ख़बरें रिपोर्ट की जा रही हैं और मेन स्ट्रीम मीडिया तो इस बारे में कोई ख़ास चीज़ रिपोर्ट नहीं कर रहा है। कुछ और चीज़ें जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, मैं चाहूँगी कि उस पर ज़रा हम बात कर लें। एक तो ये कि जो ख़त एक आया है जिस पर हमारे दफ्तर ख़ारजा ने एक रिस्पांस भी दिया है। ख़त आया है जी बरतानिया से, और बरतानिया में आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर बड़ा एक कंसर्न का इजहार किया जा रहा है। बरतानवी अरकान पार्लियामेंट ने यह ख़त लिखा है और इस एक ख़त की हिमायत जो है 50 से ज़ायद पार्लियामेंटेरियंस ने की है, जिसमें कश्मीर में लॉकडाउन, फिर मवासलाती जो बंदिश है, फिर गिरफ़्तारियों का मामला है, और ये जो बढ़ती हुई कशीदगी है, इस सूरत हाल पर बड़ी तशवीश का इजहार किया गया है। और इन पार्लियामेंटेरियंस ने बरतानवी हुकूमत से ये मुतालबा किया है कि वो कशीदगी में कमी कराने, मवासलात की बहाली और मुज़ाकरात के ज़रिए पुरअमन हल की कोशिश करे। इस पर पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने जो रद्द अमल दिया है, पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने इसे गैर ज़रूरी और बिला जवाज़ करार दिया है और साथ ही साथ इसे मुल्क के अंदरूनी मसाइल में मुदाखलत भी करार दिया है। इसके साथ साथ दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि कश्मीर में जो सूरत हाल है, 4 रहनुमा जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के मेन लीडर्स हैं, उनकी गिरफ़्तारी के लिए, उनकी इत्तला देने वालों के लिए 1 करोड़ का इनाम भी रख दिया गया है। यानी एक किस्म का उन्हें इश्तिहारी करार दे दिया गया है कि उनकी मालूमात देने वाले को 1 करोड़ का इनाम दिया जाएगा। दूसरी तरफ ये भी ख़बरें मेन स्ट्रीम मीडिया पर चलाई जा रही हैं कि शौकत मीर के घर से भारतीय करेंसी बरामद हुई है और बारामूला में भारतीय कर्नल से खुफिया मुलाकातों का इंकशाफ भी हुआ है। कुछ खुफिया ऑडियोज़ भी सामने आ रही हैं और इस तरह की ये जो सारे मामलात हैं वो चल रहे हैं। ये सारी सूरत हाल है। फिर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के एक रुकन है सैयद फैसल गिलानी, उन्होंने जी अपने वीडियो पैगाम में तहरीक से मुकम्मल लाताल्लुकी का ऐलान किया है। दूसरी तरफ मैंने आपको बताया कि आज 9 जून है, तो तहरीक जो है वो मुकम्मल तौर पर अब स्टार्ट हो चुकी है। यानी जो कोशिशें इस हुकूमत ने की थी वो कोशिशें कुछ बारावर तो साबित नहीं हुई हैं, लेकिन एक बड़ी इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट जो कि फैसल मुमताज़ राठौड़, जो कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म हैं, उनकी तरफ से आई है, वो ये है कि जी एक तो वो मुज़ाहिरीन को मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं और दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को कलअदम उन्होंने करार दिया जिनके पास शवाहिद हैं। अब उनकी इस स्टेटमेंट से क्या समझा जाए, इस बात का क्या मतलब लिया जाए, ये तो आप लोग खुद ही बेहतर समझते हैं। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो सूरत हाल है वो है कशीदा ही, क्योंकि मुज़ाहिरीन जो हैं वो एहतजाज से पीछे नहीं हट रहे हैं और हुकूमत जिस तरह के मूड में पहले नज़र आ रही थी
بظاہر فیصل ممتاز راٹھوڑ کے بیان کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ مذاکرات کی طرف بات جا سکتی ہے، لیکن ابھی بھی حالات کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ حالات کس طرف جاتے ہیں، تو صورتحال ابھی بھی بہت کشیدہ ہے، اور اللہ کرے کہ کوئی معاملات سلجھاؤ کی طرف جائیں اس حوالے سے۔ اچھا جی، دوسری خبر جو ہے وہ ہے جی آج قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے اجلاس میں ایک بریفنگ دی گئی ہے ڈی جی ایف آئی اے عثمان انور صاحب کی طرف سے۔ انہوں نے پاکستانیوں کو ڈیپورٹ کرنے کے معاملے پہ ایک بریفنگ دیا، اور اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ برطانیہ میں پاکستانیوں نے ویزوں کا غلط استعمال کیا ہے، اور پڑھائی کے لیے 10,000 پاکستانی جو برطانیہ گئے تھے وہاں پر انہوں نے جا کے اسائلم کے لیے اپلائی کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ یورپی یونین اور دیگر ممالک نے غیر قانونی طور پر آنے والے پاکستانیوں کا معاملہ اٹھایا ہے، اور غیر قانونی طور پر بیرون ملک جانے والے یہ پاکستانی پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں۔ پھر ڈی جی ایف آئی اے نے یہ بھی بتایا ہے کہ رواں سال آذربائیجان وزٹ ویزے پر جانے والے جو 7,000 پاکستانی ہیں وہ بھی واپس نہیں آئے ہیں، اور وہ بھی وہاں سکپ ہو گئے ہیں۔ 580 پاکستانی جو بیلاروس گئے وہ بھی واپس نہیں آئے۔ مطلب آپ اندازہ لگا لیں کہ یہاں سے کوئی جس ملک میں بھی جا رہا ہے، خواہ وہ وزٹ ویزے پر جا رہا ہے، خواہ وہ پڑھائی کے لیے جا رہا ہے، خواہ کسی بھی طرح کے ویزے پر جا رہا ہے، وہ وہاں سے پھر واپس نہیں آنا چاہتا۔ کسی نے اسائلم کے لیے اپلائی کر دیا ہے، کوئی ویسے ہی وہاں پر سکپ ہو گیا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بتایا کہ 2025 میں بغیر دستاویزات جانے والے 39,786 افراد کو آف لوڈ کیا گیا ہے، اور سٹاپ لسٹ اور انٹرپول کے باعث 3,000 سے زائد افراد آف لوڈ بھی ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ لیبیا سے 175 پاکستانی گرفتار ہوئے ہیں جن کو واپس لایا گیا ہے، اور منظم بھکاریوں میں 75% کمی آئی ہے، جعلی دستاویزات میں بھی 31% کمی آئی ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ یہ جو پاکستانی، کوئی آذربائیجان جا رہا ہے تو وہ پاکستان واپس نہیں آنا چاہتا، کوئی وزٹ ویزے پر بیلاروس بھی جا رہا ہے تو وہ بھی واپس نہیں آنا چاہتا، کیا وجہ ہے کہ یہ پاکستانی اپنا ملک چھوڑ کر، اپنا یہاں پر سب کچھ گھر بار رشتہ دار سب چھوڑ کر یہاں سے جانے کے لیے تڑپ رہے ہیں، اور یہاں سے وہ جب جاتے ہیں تو پھر وہ واپس نہیں آنا چاہتے؟ عثمان انور صاحب کو ویسے اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ یہ تمام لوگ یہاں سے جانا چاہ رہے ہیں، اور یہ تمام لوگ جو یہاں سے جاتے ہیں واپس نہیں آتے، کیا وجہ ہے؟ وہ تو خود اس سسٹم کا حصہ ہیں، جس سسٹم نے لوگوں پر جھوٹے مقدمے بنائے، جس سسٹم نے لوگوں کو بے گناہ جیلوں میں ڈالا، جس سسٹم نے عمر رسیدہ لوگوں کو اب تک جیلوں میں رکھا ہوا ہے، اور سیاسی مقدمات ان پر بنا رکھے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں جہاں عدلیہ کا کوئی حال نہیں ہے، جہاں معیشت کا کوئی حال نہیں ہے کہ آپ کے پاس اب اپنا گزارا کرنے کے لیے، اپنی روزمرہ زندگی گزارنے کے لیے بھی اب وسائل جو ہیں وہ اتنے کم ہو چکے ہیں، ٹیکس اتنے بڑھ چکے ہیں، اور وسائل جو ہیں وہ کم ہوتے چلے جا رہے ہیں، نوکریاں لوگوں کی ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ تو اس صورتحال میں کوئی یہاں کیوں رہنا چاہے گا؟ اس سسٹم نے جب یہاں پر لوگوں کا جینا دوبھر کر دیا ہے تو پھر یقیناً لوگ یہاں سے باہر جانے میں ہی اپنی عافیت سمجھیں گے۔ یہ بات ضرور قابل غور ہے، اور یہ سسٹم کو سوچنی بھی چاہیے کہ آخر لوگ یہاں سے کیوں جا رہے ہیں، کیونکہ ہمارے کئی قابل پاکستانی، ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے انجینئرز، ہمارے مختلف پروفیشنز کے لوگ جو ہیں پچھلے کچھ عرصے میں پاکستان چھوڑ کر جا چکے ہیں، اور اب مزید جو رہ گئے ہیں وہ بھی جانے کی کوشش میں ہیں۔ تو ایسا نہ ہو کہ ایک دن ایسا آئے کہ یہاں پر کوئی بھی عوام میں سے تو کوئی نہ ہو، اور صرف یہ سسٹم کے بس لوگ ہی رہ جائیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔